महंगाई की गंगा में हाथ धोने से चक्की मालिकान भी पीछे ना रहे। गरीब आवाम महंगाई और आटे की चक्कियों में पिस कर रह गए। चक्की के आटे की कीमत में साल भर में 100% तक इजाफा कर दिया गया। गुज़श्ता साल 85 रुपये किलो वाला चक्की का आटा आज 170 रुपये किलो में बेचा जा रहा है। ब्रेड एंड बटर की तलाश में आवाम को आटा मुल्की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर मिलेगा। इसी पर बात करेंगे नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ अब्दुल कादिर से। अब्दुल कादिर, बताइएगा, महंगाई में दिन ब दिन इजाफा ही होता जा रहा है। आज बिल्कुल हर घर की जरूरत जो है वो आटा है और आटे की कीमतें जो है वो गैर मामूली तौर पर बढ़ रही हैं और एक साल में आटे की कीमतों में 100% तक जो है वो इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। गुज़िश्ता साल चक्की आटा जो 85 रुपए फी किलो में शहरियों का दस्तयाब था, आज 85 रुपए इजाफे के बाद 170 रुपए फी किलो की सतह पर पहुंच चुका हुआ है। गल्ला मंडियों में गंदम की बढ़ती किल्लत और बिजली की होशरुबा नर्ख भी आटे की कीमतों में इजाफे का सबब है। एक साल कबल अप्रैल में ही 2022 अप्रैल में जो चक्की आटा था वो 85 रुपए फी किलो में मिलता था। कीमत में कभी 3 रुपए का इजाफा किया जाता था चक्की मालकान की तरफ से और कभी 5 रुपए का, लेकिन आखिरी 2 माह में 10 रुपए फी किलो तक का भी इजाफा जो है वो रिकॉर्ड किया गया, जिसके बायस आज चक्की आटा जो शहरियों को दस्तयाब है वो 170 रुपए फी किलो में। और इस हवाले से जो शहरी है उनकी जानिब से मौक़िफ़ इख्तियार किया जा रहा है कि आटा जो है मुसलसल महंगा किया जा रहा है, जिसके बायस ना सिर्फ एक आम आदमी को जो है वो घर की जरूरत पूरी करना मुश्किल है, बल्कि बच्चों का पेट पालना जो है वो सबसे ज्यादा मुश्किल हो चुका हुआ है। और जबकि चक्की मालकान की जानिब से मौक़िफ़ इख्तियार किया जा रहा है कि पंजाब की गल्ला मंडियों में गंदम की किल्लत और कीमतों में मुसलसल इजाफे की वजह से चक्की आटा जो है वो एक साल में 100 रुपए फी किलो तक 100% तक जो है इजाफा किया गया और 170 रुपए फी किलो मुल्की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुका है। ताहम इस हवाले से जो शहरी हैं उनकी जानिब से मौक़िफ़ इख्तियार किया जा रहा है कि आटे जैसी लाजमी जो घर की जरूरत है उस पर हुकूमत को जो है वो संजीदगी से गौर करना होगा, क्योंकि मुसलसल महंगाई की वजह से एक आटा आम आदमी की पहुंच से बाहर हो चुका हुआ है और एक मजदूर जो कि योमिया उजरत अब्दुल कादिर, ये बताइएगा, इस सारे मामले पर गरीब आवाम का क्या रद्द अमल सामने आ रहा है? आज बिल्कुल गरीब आवाम जो है उनका कहना है कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा किया जाता है, अशिया खुरोनोश की कीमतों में इजाफा किया जाता है, लेकिन आटा जो है वो हर घर की जरूरत है, लेकिन इसके बावजूद आटे की कीमतों में जो है वो कमी नहीं की जा रही। कभी आटा जो है मार्केट से गायब हो जाता है और इसकी किल्लत जो है वो बहरानी शक्ल इख्तियार कर जाती है और जब आटा मिलता है तो महंगा आटा मिलता है। इस वक्त मार्केट में आटे की सूरत हाल पर बात की जाए तो जो फ्लोर मिल्स की निजी गंदम का 15 किलो का आटे का थैला है वो 2400 रुपए में फरोख्त किया जा रहा है, जबकि चक्की आटा जो है वो चक्की मालकान की जानिब से 170 रुपए फी किलो में फरोख्त किया जा रहा है। ये मुल्क की तारीख की बुलंद तरीन सतह है और इस हवाले से चक्की मालकान की जानिब से ये भी इंडिया दे दिया गया है कि अगर नई गंदम आने से कीमतें कम ना होंगी गंदम की तो आटे की कीमतों में मजीद इजाफे का खदशा भी जाहिर किया गया। तो अब्दुल कादिर, क्या हुकूमत इस मामले से लाइल्म है? क्योंकि जब आटा मिलता है तो महंगा मिलता है, जब नहीं मिलता तो मार्केट में भी दस्तयाब नहीं होता। हाँ जी, बिल्कुल इस हवाले से हुकूमत की जानिब से बारहा कोशिशें की गई हैं, लेकिन ये कोशिशें जो हैं वो देर पा साबित नहीं हुई हैं। कभी जो है वो आटे के ट्रक पॉइंट लगाए जाते हैं और कभी जो है आटे की जो है सब्सिडाइज कीमत का तयन किया जाता है। जब सब्सिडाइज कीमत का तयन किया जाता है तो ओपन मार्केट में जो पंजाब हुकूमत की स्कीम का आटा है वो किल्लत का शिकार हो जाता है और गायब हो जाता है, लेकिन महंगा आटा जो है वो बदस्तूर दस्तयाब रहता है। और शहरियों के इस हवाले से जो है वो खासा जो है वो शदीद गम और गुस्से का इजहार किया गया और उनकी जानिब से ये मौक़िफ़ इख्तियार किया जा रहा है कि आटा जो है उसकी कीमत कंट्रोल करने के लिए हुकूमत को कोई वाज़ेह जो है मैकेनिज्म नजर नहीं आ रहा है कि जो गरीब आदमी है उसे आटा एक जो है मुसलसल मिल सके और सस्ते दामों मिल सके। जो आटा चक्की का है वो 170 रुपए फी किलो में फरोख्त किया जा रहा है, जबकि जो फ्लोर मिल की निजी गंदम का आटा है उसकी पसाई जो है वो 150 रुपए फी किलो तक जो है वो आटा शहरियों को जो है वो पड़ रहा है। और इस हवाले से शहरी जो है वो खासे परेशान है और उनकी जानिब से मौक़िफ़ इख्तियार किया जा रहा है कि रमज़ानुल मुबारक में हुकूमत की जानिब से मुफ्त आटा जो है उसकी सप्लाई की गई, जो कि खुशाइंद है, लेकिन अब रमज़ानुल मुबारक के बाद शहरियों को दोबारा महंगा आटा खरीदने पर ही मजबूर होंगे, जो 170 रुपए फी किलो तक मार्केट में फरोख्त किया जा रहा है। ठीक है, बहुत शुक्रिया अब्दुल कादिर, आप हमें इस हवाले से आगाह कर रहे थे। महंगाई के वार मुसलसल और लगातार जारी। शहर में तंदूर मालिकान ने सादा रोटी की कीमत में 5 रुपये का इजाफा कर दिया। शहर के बेशतर तंदूरों पर रोटी 20 रुपये में फरोख्त होने लगी। इसी पर बात करेंगे शाहजेब शहजाद से। जी शाहजेब, बताइएगा। आपको बताया जा रहा है जो कि महंगाई में इजाफा होता जा रहा है दिन ब दिन, और साथ ही साथ शहर में तंदूर मालिकान ने सादा रोटी की कीमत में 5 रुपये का इजाफा कर दिया है। शहर के बेशतर तंदूरों पर रोटी 20 रुपये में फरोख्त होने लगी है। आपको बताया जा रहा है
महंगाई के वार जो कि लगातार जारी हैं और मुसलसल महंगाई के वार जारी हैं और साथ ही साथ शहरियों की जानिब से भी सख्त रद्द-अमल सामने आ रहा है। शहर के बेशतर तंदूरों पर रोटी 20 रुपये में फ़रोख्त होने लगी है और शहर में तंदूर मालिकान ने सादा रोटी की कीमत में 5 रुपये का अज़ इजाफा कर दिया है। और आपको बताएं, जो कि महंगाई की गंगा में हाथ धोने से चक्की मालिकान भी पीछे ना रहे, जो कि चक्की के आटे की कीमत में साल भर में 100% तक इजाफा कर दिया गया है। इसी पर बात करेंगे शाहजेब शहजाद से। जी शाहजेब, बताइएगा। जी बिल्कुल, महंगाई की गंगा में हाथ धोने से चक्की मालकान भी पीछे ना रहे हैं। साल के अंदर अंदर जो है वो आटे की कीमत में 100% से ज़्यादा का इजाफा देखने को मिला है। साल पहले यही चक्की के आटे की कीमत जो है वो 85 रुपये किलो थी, जबकि आज इसी आटे की कीमत 170 रुपये फ़ी किलो हो गई। आपको बता चलूँ कि ब्रेड एंड बटर की तलाश में आवाम को आटा मुल्की तरीके बुलंद तरीन सतह में मिलने लगा है। जबकि आपको ये भी बताऊँ कि गल्ला मंडी में गंदम की बढ़ती हुई किल्लत और बिजली की खुशरबार नरख भी सबब 1 साल कबल अप्रैल 2022 में चक्की का आटा जो है वो 85 रुपये फ़ी किलो मिलता था, जबकि कीमत में कभी 3 रुपये कभी 5 रुपये इजाफा हुआ और अब आटे की कीमत जो है वो 170 रुपये तक पहुंच चुकी है। अब 10-10 रुपये फ़ी किलो के हिसाब से भी आटे में कीमत में इजाफा देखने को मिलता रहता है। आपको बताता चलूँ कि आवाम की क़ुव्वत की ख़रीद सकर गई, मगर महंगाई कम होने के आसार नज़र अभी तक नहीं आ रहे और ये जो महंगाई दिन ब दिन इतनी बढ़ती जा रही है और 10-10 रुपये फ़ी किलो के हिसाब से आटा बढ़ता जा रहा है, इसका खमियाजा जो है वो आवाम को ही भुगतना पड़ रहा है। क्योंकि पहले ही महंगाई ने जहां आम आवाम की कमर तोड़ रखी है, वहाँ पे अब उनके लिए खाना पीना जो है वो भी मुश्किल होता जा रहा है। एक गरीब आदमी जो कि आज के दौर में अपनी 2 वक्त की रोटी भी पूरे तरीके से नहीं खा पा रहा। जी बहुत शुक्रिया आपका शाहजेब। और हुकूमत की जानिब से चीनी की कीमत में 7 रुपये 82 पैसे फ़ी किलो का इजाफा कर दिया गया। आवाम महंगाई की चक्की में पिस कर रह गए। ज़ख़ीरा अंदोज़ माफिया भी सरगर्म हो गया। मज़ीद जानेंगे नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ मुबीन हैदर से। जी मुबीन, बताइएगा। बिल्कुल इसी तरह से कि हुकूमत की जानिब से जो है चीनी की रेट जो है मुकर्रर कर दिया गया है। 7 रुपये 82 पैसे जो है कीमत में इजाफा कर दिया गया है। वाम पिस रह चुकी है। इस वक्त शहर की सबसे बड़ी मार्केट में अकबरी मंडी मौजूद है, लेकिन यहाँ पर ही हमने मुतादिद ताजरों से पता किया है, दुकानों से पता किया है, चीनी शॉर्ट कर दी गई है मार्केट के अंदर से। उनका कहना है कि चीनी नहीं है, गायब कर दी गई है चीनी, क्योंकि जैसे कीमत बढ़ती है स्टॉक माफिया इकट्ठा हो जाता है, सरगर्म हो जाता है, स्टॉक कर ली जाती है चीनी, मुख्तलिफ किस्म की जो है माफिया सरगर्म हो जाता है। अवाम इस पर क्या कहना चाहते हैं? एक शहरी मौजूद है इनसे, क्योंकि यहाँ पर कंज्यूमर है, इनसे जानते हैं सर चीनी का रेट बढ़ा दिया गया, क्या कहना चाहेंगे इस पर? जो भी आ रहा है इससे बढ़ के कह रहे हैं ना कि जी ये पिछले ने कर दिया तो ये अगले ने कर दिया, ये चले जाएंगे तो इन्होंने कहना है पिछले ने कर दिया जो आएंगे। असल जो अवाम की मुश्किल है वो कोई भी हुक्मरान नहीं समझ रहा, और ना जो ऊपर इदारे सारे बैठे हैं उनको कोई फिक्र ही नहीं है। बतौर शहरी मौजूद इनसे जानते हैं, सर बताइएगा कि चीनी का रेट हर चीज़ के रेट कंट्रोल से बाहर है, बतौर शहरी क्या कहेंगे इसमें? सर ये रेट कभी भी कम होंगे ही नहीं, क्योंकि हर दफ़ा यही होता है, उसने कम करते हैं, उसने कम कर रहे हैं, हम उसी चक्कर में वोट देते हैं। लास्ट टाइम भी यही हुआ था, जब चीनी महंगी हुई उस पर उन्होंने कहा जी अब एक्शन होगा, इसको पकड़ेंगे, उसको पकड़ा किसी को भी नहीं, रेट फिर बढ़ गया। अब फिर 100 से 125 पे चले गई, अब 125 से 150 पे जाएगी, तब भी यही सुनेंगे हम कि हम इसको पकड़ेंगे, उस जिम्मेदार को पकड़ेंगे, पकड़ा किसी को भी नहीं जाएगा। आवाम परेशान दिखाई देते उम्मीद करते हैं कि ऐसा सेटअप बनाया जाए जिससे कम से कम जो है महंगाई माफिया कंट्रोल किया जाए, स्टॉक की माफिया है वो कंट्रोल किया जाए, जो ज़ख़ीरा अंदोज़ माफिया सरगर्म हो जाता है ऐसे मौके पे, उनमें सरगर्म उनको कंट्रोल किया जाए। उम्मीद करते हैं हुकूमत प्रॉपर कोई एक्शन लेगी और आवाम को जो है रिलीफ दिया जाएगा इसमें। जी शुक्रिया आपका मुबीन। जारी करें, तकमील के करीब मंसूबे मुकम्मल करने हैं। महकमा हाउसिंग ने पंजाब हुकूमत से 3 अरब 82 करोड़ 1 लाख रुपए के फंड्स मांग लिए। 2016 में शुरू किए गए तरक्याती मंसूबे ताहाल नामुकम्मल हैं। महकमा हाउसिंग की ज़ेर तामीर 133 तरक्याती स्कीमें मुकम्मल करने की इस्तदा की गई है। इसी पर बात करेंगे ज़ैनुल आबदीन से। जी ज़ैन, बताइएगा। महकमा हाउसिंग की जानिब से एक रिपोर्ट मुरतब की गई है, जिसमें इस अमर का इंकशाफ किया गया है कि पंजाब भर में गुज़िश्ता 8 सालों से ज़ेरे तमीर 100 से ज़ायद ऐसे तरक्याती मंसूबे हैं जिनको अभी तक मुकम्मल ही नहीं किया गया, और इन मंसूबों को मुकम्मल करने के लिए सिर्फ 4.25 अरब रुपए के फंड्स दरकार हैं। लेकिन महकमा खजाना पंजाब की जानिब से इन फंड्स का इजरा नहीं किया जा रहा, जिसकी वजह से ये मंसूबे मुसलसल इल्तवा का शिकार हो रहे हैं। अब महकमा हाउसिंग ने पंजाब हुकूमत से इन जारी मंसूबों की तकमील की इस्तदा कर दी है। इस रिपोर्ट में बताया गया है कि 2016 में जो शुरू किए गए तरक्याती मंसूबे हैं वो नामुकम्मल हैं। और ठीक है, बहुत शुक्रिया ज़ैन आपका।
عید الفطر کی 5 چھٹیوں کے دوران پنجاب بھر میں 8,305 حادثات میں ریسکیو سروس فراہم کی گئی۔ ترجمان ریسکیو کے مطابق لاہور میں سب سے زیادہ 1527 حادثات رپورٹ ہوئے ہیں۔ آپ کو بتایا جا رہا ہے حادثات کے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں پنجاب میں۔ عید الفطر کی 5 چھٹیوں کے دوران پنجاب بھر میں 8,305 حادثات میں ریسکیو سروسز فراہم کی گئی ہیں۔ تفصیلات جانیں گے نمائندہ لاہور نیوز مدثر حسین سے۔ مدثر، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، عید الفطر کی چھٹیوں کے دوران پنجاب بھر میں 8,305 ایکسیڈنٹ پہ ریسکیو سروس جو ہے وہ فراہم کی گئی ہے۔ اس میں ریسکیو کے مطابق ایکسیڈنٹ میں 1859 شدید زخمی شہریوں کو فوری ریسکیو سروس فراہم کر کے ان کو مختلف طبی امداد کے لیے مختلف اسپتالوں میں منتقل کیا گیا ہے۔ اور پنجاب بھر میں عید الفطر کی چھٹیوں کے دوران 83 جو ہے وہ حادثات کے دوران جو ہے مواد بھی واقع ہوئی ہیں۔ ترجمان ریسکیو کے مطابق سب سے زیادہ ٹریفک حادثات لاہور میں رپورٹ ہوئے ہیں۔ 27 افراد جو ہیں وہ ٹریفک حادثات میں زخمی ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ فیصل آباد میں 620 افراد جو ہیں وہ زخمی ہوئے ہیں اور 500 اس کے علاوہ ملتان میں 513 افراد جو ہیں وہ زخمی ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ ترجمان کا مزید کہنا ہے کہ زخمی ہونے والوں میں 9,233 جو ہے وہ مرد افراد شامل ہیں، جبکہ 7,061 جو ہیں وہ خواتین بھی جو ہیں وہ ٹریفک حادثات میں زخمی ہوئی۔ اور 8,305 جو ہے ایکسیڈنٹ میں موٹر سائیکل سوار جو ہے وہ ٹریفک حادثات کا شکار ہوئے۔ اس کے علاوہ 527 رکشہ جو ہے وہ ٹریفک حادثات کا شکار ہوئے اور 878 کاریں جو ہے وہ ٹریفک حادثات کا شکار ہوئی۔ اور لاہور میں سب سے زیادہ 1527 ٹریفک حادثات ہوئے اور حادثات میں زخمی ہونے والے تمام افراد کو مختلف اسپتالوں میں منتقل کیا گیا جہاں ان کا علاج جو ہے وہ جاری ہے۔ جی بہت شکریہ آپ کا مدثر۔ ٹکٹ دے کر واپس لینے کا غم، پی ٹی آئی کے امیدوار کی خودکشی کی کوشش، ٹکٹ واپس دو، میرے بیٹے کو بچاؤ۔ امیدوار کے والد کی زمان پارک میں دہائیاں۔ پی پی 101 سے فیصل آباد میں میرے بیٹے سے ٹکٹ لے کر ایسے امیدوار کو دی جائے جو 4 ماہ پہلے پی ٹی آئی میں آیا، بیٹے کو کمرے میں بند کر کے آیا تاکہ خودکشی نہ کر لے۔ متاثرہ امیدوار کے باپ کی آپ کا۔ اسی پر بات کریں گے لیاقت علی سے۔ لیاقت، بتائیے گا، بہت افسوسناک خبر سامنے آئی ہے۔ جی بالکل، آج چونکہ پی ٹی آئی کے ٹکٹ جاری کر دیے گئے ہیں اور کچھ تقریباً 21 کے قریب حلقوں میں ٹکٹ تبدیل کیے گئے ہیں، تو ان میں سے یہ ایک حلقہ پی پی 101 فیصل آباد کی ہے، جہاں پر پی ٹی آئی کے امیدوار احسان مشتاق سے جو ہے وہ ٹکٹ واپس لے لیا گیا، جس پر احسان مشتاق جو ہے اس کی حالت بڑی غیر ہے اور ان کے والد نے آج جا کر یہاں زمان پارک کے باہر احتجاج کیا اور انہوں نے کہا کہ میں اپنے بیٹے کو کمرے میں بند کر کے آیا ہوں تاکہ وہ کہیں خودکشی نہ کر لے اور اس کا اپنے آپ کو کہیں وہ نقصان نہ پہنچا لے۔ تو انہوں نے کہا کہ میرا بیٹا شدید صدمے سے دوچار ہے، اس لیے میری درخواست ہے کہ میرے بیٹے کو ٹکٹ دیا جائے جو واپس لیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس کی جگہ پر جس کو ٹکٹ دیا گیا ہے وہ 4 ماہ قبل پی ٹی آئی میں شامل ہوا، جبکہ میرا بیٹا جو ہے وہ ایک طویل عرصے سے پارٹی کے لیے کام کر رہا ہے۔ جی بہت شکریہ لیاقت، آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے۔ تحریک انصاف کے سابق ایم پی اے چودھری نعیم ابراہیم کا سرکاری اراضی پر قبضے کا معاملہ۔ اینٹی کرپشن ذرائع کے مطابق چودھری نعیم ابراہیم نے ملی بھگت سے سرکاری اراضی پر قبضہ کیا۔ انکوائری میں چودھری نعیم ابراہیم کا اراضی پر قبضہ ثابت ہو گیا۔ اسی پر بات کریں گے شبیر حیدر سے۔ شبیر، اس معاملے سے متعلق بتائیے گا۔ جی، سابق ایم پی اے تحریک انصاف چودھری نعیم ابراہیم کا سرکاری اراضی پر قبضے کا معاملہ ہے، جس پر ذرائع کا کہنا ہے کہ سابق ایم پی اے چودھری نعیم ابراہیم نے ریونیو آفیسر حلقہ گرداور اور پٹواری سے ملی بھگت کر کے سرکاری اراضی پر قبضہ کیا اور چودھری نعیم ابراہیم نے آروالا میں اپنے ڈیرے سے ملحقہ 2 کنال سے زائد سرکاری اراضی پر یہ قبضہ کر رکھا ہے، جس پر پنجاب گورنمنٹ کی 4 کروڑ روپے سے زائد مالیت کی سرکاری اراضی پر یہ قبضے کا انکشاف ہوا ہے۔ اور اس پر اینٹی کرپشن پنجاب کی انکوائری میں چودھری نعیم ابراہیم کا یہ سرکاری اراضی پر قبضہ بھی ثابت ہو گیا ہے۔ اور اس حوالے سے ذرائع کا کہنا ہے کہ اینٹی کرپشن پنجاب نے مزید تحقیقات کا دائرہ کار وسیع کر دیا ہے اور ان کے خلاف جو ہے کارروائی کا عمل شروع کر دیا گیا، اور اب اگلا جو مرحلہ ہے وہ ان سابق ایم پی اے تحریک انصاف نعیم ابراہیم کے خلاف جو ہے مقدمہ درج کیا جائے گا اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی گرفتاری بھی متوقع ہے۔ جی، گرفتاری بھی متوقع ہے۔ بہت شکریہ شبیر آپ کا۔ گورنر پنجاب محمد ولیگ الرحمان سے نون لیگ یو اے ای کے نائب صدر طارق مغل کی قیادت میں اوورسیز پاکستانیوں کے وفد کی ملاقات۔ ملک کی موجودہ صورتحال اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ گورنر پنجاب کہتے ہیں کہ اوورسیز پاکستانی ملک کا قیمتی سرمایہ اور قوم کا فخر ہیں۔ اسی پر بات کریں گے محمد یاسین سے۔ یاسین، ملاقات کا احوال بتائیے گا۔
جی گورنر پنجاب لیگ اور مارشل پاکستان مسلم نون UAE کے نائب صدر طارق مغل کی قیادت میں ایک وفد نے اوورسیز پاکستانیوں کے وفد نے ان سے گورنر ہاؤس میں ملاقات کی. وفد میں شارک مغل ایم سلام اور مزمل اسحاق اور دیگر اس میں شامل تھے. ملاقات میں موجودہ صورتحال پر باہمی دلچسپی کے موضوع پر تبادلہ خیال کیا گیا. گورنر پنجاب نے اس موقع پر کہا کہ اوورسیز پاکستانی ملک کا قیمتی احساس سرمایہ اور قوم کا فخر ہے. اوورسیز پاکستانیوں نے ہر مشکل وقت میں آگے بڑھ کر ہم وطنوں کی مدد کی. بیرون ملک مقیم پاکستانی ترسیلات زر بھیج کر ملک کی معیشت میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں. نفرتوں کو ترک کر کے محبت اور مثبت رویہ کو فروغ دینے کی ضرورت ہے. ملک و قوم کی ترقی اور آئین قانون کی بالادستی ہی ممکن ہے. اور انہوں نے مزید کہا کہ حکومت ملکی استحکام، معاشی ترقی اور عوام کی بنیادی سہولتوں کی فراہمی کے لیے ہر ممکن اقدامات یقینی بنا رہے ہیں. حالات مشکل ضرور ہیں لیکن امید کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہیے. ملک کی معیشت بہتر ہو رہی ہے. جی شکریہ آپ کا یاسین. کمشنر لاہور اور DG LDA محمد علی رندھاوا کی زیر صدارت LDA افسران کا اجلاس. شہر میں تجاوزات کے خلاف آپریشن سے متعلق بریفنگ. LDA ٹیپا MCL ٹریفک پولیس اور ضلع انتظامیہ مل کر گرینڈ آپریشن کریں گے. مزید اپڈیٹ لیں گے زین العابدین سے. جی زین، اجلاس کا احوال بتائیے گا. یہ کمشنر لاہور و DG LDA محمد علی رندھاوا کی زیر صدارت LDA افسران کا اہم اجلاس ہوا جس میں شہر میں تجاوزات کے خلاف آپریشن کے حوالے سے بریفنگ دی گئی، جس میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ LDA ٹیپا MCL ٹریفک پولیس اور ضلع انتظامیہ مل کر یہ گرینڈ آپریشن کرے گے. LDA 9 ماڈل چہراہوں پر پارکنگ کے لیے منظور جگہ پر تجاوزات کے خلاف کارروائی کا آغاز کیا جائے گا. اجلاس میں بریفنگ دی گئی کہ پارکنگ کے لیے مختص جگہ پر پارکنگ ہی کرنا ضروری ہے. بلڈنگ پلان میں منظور شدہ پارکنگ کی جگہ سے تجاوزات ہٹانے کا جو آپریشن ہے وہ مشترکہ طور پر شروع کیا جائے گا. اس موقع پر کمشنر لاہور کی جانب سے یہ کہا گیا کہ شہر میں ٹریفک و آلودگی کے مسائل حل کرنے کے لیے جامع حکمت عملی مرتب کی جائے اور 9 ماڈل چہراہوں کو ہر لحاظ سے ماڈل بنانے کے لیے ٹھوس اقدامات کیے جائیں. اس کے علاوہ تجاوزات کے خاتمے کے ساتھ ساتھ گرین بیلٹ کی بحالی اور جنری کو بڑھانے کے حوالے سے بھی خاص کیا گیا. بہت شکریہ آپ کا. DG اسپورٹس پنجاب ڈاکٹر آصف طفیل سے ورلڈ ریکارڈ ہولڈر کارڈ جمپنگ سلطان محمد خان گولڈن کی ملاقات ہوئی. DG اسپورٹس نے سلطان محمد خان گولڈن کی خدمات کو بھی سراہا. کہتے ہیں کہ سلطان گولڈن جیسے لوگ پاکستان کا فخر ہیں، ہر طرح کا تعاون کریں گے. مزید ڈیٹیلز جانیں گے بلال عقیل سے. جی بلال بتائیے گا. جی بالکل، کار جمپنگ کے عالمی ریکارڈ ہولڈر سلطان محمد خان گولڈن کی DG اسپورٹس پنجاب ڈاکٹر آصف طفیل سے جو ہے وہ اسپورٹ بورڈ پنجاب میں ملاقات ہوئی ہے، جہاں پر DG اسپورٹس نے سلطان محمد خان گولڈن کی خدمات کو سراہا ہے اور مستقبل میں جو ہے وہ تعاون کی یقین دہانی بھی کروائی ہے. اس حوالے سے DG اسپورٹس پنجاب کا کہنا تھا کہ سلطان محمد خان گولڈن پاکستان کے ہیرو ہیں. انہوں نے ملک کے لیے کئی خدمات جو ہیں وہ سر انجام دی ہیں. انہوں نے یہ بھی کہا کہ کار اور موٹر سائیکل جمپنگ کو پاکستان میں سلطان گولڈن نے جو ہے وہ متعارف کرایا. اس کے ساتھ ساتھ یہ ایسے لوگ جو ہے وہ پاکستان کا فخر ہیں، جبکہ اس حوالے سے مکمل تعاون کی بھی یقین دہانی کرائی گئی. سلطان محمد خان گولڈن کا کہنا تھا کہ 112 کلومیٹر ریورس سپیڈ سے کار چلانے کا ریکارڈ بنانے کا ارادہ ہے. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ میری تمام خدمات پاکستان کے لیے ہیں. کار جمپنگ کے فروغ کے لیے تعاون پر DG اسپورٹس پنجاب کا شکر گزار ہوں. بہت شکریہ بلال آپ کا. آپ ہمیں ملاقات کا احوال بتا رہے تھے. صوبہ بھر میں منکی پاکس کے ہائی الرٹ کے بعد شہر کے اسپتالوں نے تیاریاں شروع کر دیں. سروسز اسپتال کی سکن وارڈ میں بھی انتظامات مکمل کر لیے گئے. ڈرمیٹولوجسٹ ڈاکٹر سلمان حسیب کہتے ہیں کہ امید ہے کہ لاہور میں مرض نہیں پھیلے گا. صوبہ بھر میں منکی پاکس کے ہائی الرٹ کے بعد شہر کے اسپتالوں میں تیاریاں شروع کر دی گئیں اور اسپتالوں کی سکن وارڈ میں بھی انتظامات مکمل کر لیے گئے. ڈرمیٹولوجسٹ ڈاکٹر سلمان حسیب اس بارے میں کہتے ہیں کہ امید ہے کہ لاہور میں مرض نہیں پھیلے گا. اسی پر بات کریں گے نمائندہ لاہور نیوز سجاد حسین سے، جو کہ اس وقت وہ سروسز اسپتال میں موجود ہیں. جی سجاد بتائیے گا کیا زیادہ ترین صورتحال دیکھ رہے ہیں آپ؟ جی بالکل، منکی پاکس کے بارے میں جو ہے پنجاب کی گورنمنٹ نے جو ہے وہ ہائی الرٹ جاری کر دیا اور محکمہ صحت نے تمام ہاسپٹلوں کو مراسلہ جاری کرتے ہوئے ہائی الرٹ کیا ہے کہ کوئی بھی ایسی علامات کا جو مریض ہاسپٹل میں آئے اسے پروٹوکول کے ساتھ جو ہے وہ داخل کیا جائے اور اس سے دوسرے مریضوں کو بچایا جائے. تو اس حوالے سے جو اسکن اسپیشلسٹ ہیں ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر سلمان، جو اس وقت جو سروسز اسپتال میں اسکن اسپیشلسٹ ہیں. ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ اسکن کے اندر ایسی علامات کون سی
सी आती हैं जिसकी वजह से ये पेशेंट्स पहचाना जाता है कि मंकी पॉक्स का पेशेंट है? बहुत सारे जो दूसरे वायरल इन्फेक्शन हैं, आपको पता है ये तो इरा पेंडेमिक्स और एपिडेमिक्स का चल रहा है, और यही वजह है कि लोग बहुत ज़्यादा मंकी पॉक्स को लेकर परेशान हैं। लेकिन मेरा ख्याल ये है कि इंशाल्लाह वो सूरत हाल इख्तियार नहीं होगी जो कोरोना में थी। और 2022 में भी हमने देखा था कुछ काफ़ी सारे ममालिक में ये वबा आई थी, लेकिन इसका इफ़ेक्टिव कंट्रोल कर लिया गया था। इसमें बाकी जितने वायरल फीवर्स हैं उनकी तरह बुखार होता है, स्किन रैश डेवलप होता है, लेथार्जी, थकन, टुटन महसूस होती है, मसल्स पेन होती है, और स्किन रैश के बाद इसके अंदर ब्लिस्टर्स भी बन जाते हैं, यानी आपके जिस्म पर सारे जिस्म पर दाने या ब्लिस्टर्स बन जाते हैं। तो जैसे दूसरे वायरल फीवर्स हैं वो फैलते हैं फिज़िकल कॉन्टैक्ट के साथ, सांस के साथ, टच करने से, हग करने से, मिलने से, इसी तरह ये भी वायरल फीवर है जो दूसरे लोगों को मंकी पॉक्स का वायरस जो है फैल जाता है। इसके साथ अगर ये देखा जाए तो कुछ ममालिक जहाँ पे हंटिंग होती है वहाँ पे ये जानवरों से भी इंसानों में मुंतकिल हो रहा है, लेकिन पाकिस्तान में चूँकि ये ज़्यादा अगर हम देखें तो जो सोर्स बन रहा है वो जो एक केस आया है कराची में, उसी ने सारी तवज्जो तलब कर ली है। तो उसमें कुछ एहतियाती तदाबीर हैं। एक तो ये कि डायग्नोज होने के बाद जिस शख्स को तशखीस हुई है उसके इर्द गिर्द जितने उसके कॉन्टैक्ट हैं उनको ट्रेस करके उनको आइसोलेट किया जाए। दूसरी बात यह है कि अगर कोई खुद अलामात महसूस हो रहा है उसे चाहिए ना सिर्फ खुद क्वारंटीन हो जाए बल्कि जो उससे कांटेक्ट में है उन लोगों को भी इन्फॉर्म करे। तीसरी बात यह है कि जो पेशेंट है उसे भी चाहिए कि अपना जिस्म ढांप के रखे, ब्लिस्टर्स को ढांप के रखे, उसको स्क्रैच ना करे। जी, जैसा कि डॉक्टर सलमान हसीब का कहना है कि मंकी पॉक्स लाहौर में नहीं आएगा, उम्मीद की जा रही है, लेकिन अगर मंकी पॉक्स जो है वो लाहौर में आता है तो इसके लिए जो एहतियाती तदाबीर है उनको अपनाना ज़रूरी है ताकि इस तरह की जो है वायरल बीमारी से बचा जा सके। जी शुक्रिया सज्जाद आपका।